बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ सामईन, आज इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम बात करेंगे सब्र के हवाले से। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान हकीम में इरशाद फरमाया कि वलनब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जूइ व नक्सिन मिनल अमवालि वल अनफुसि वस्समरात फबश्शिरिस साबिरीन। फरमाया कि हम तुम्हें ज़रूर आज़माएंगे खौफ से, वल जूए और भूख से, व नक्सिन मिनल अमवाल और मालों के नुकसान से, वल अनफुस और जानों के नुकसान से, वस्समरात और फलों के नुकसान से, वबश्शिरिस साबिरीन और फरमाया कि खुशखबरी है सब्र करने वालों के लिए। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान हकीम में हमें ये हुक्म इरशाद फरमाया कि हम नमाज और सब्र के साथ अल्लाह की मदद हासिल करें। और जो अल्लाह ने सब्र पर अजर रखा है, एक मकाम पे फरमाया कि जो सब्र करने वाले हैं वो मुत्तकीन के इमाम हैं, परहेज़गारों के इमाम हैं। और एक दूसरे मकाम पे इरशाद फरमाया कि सब्र करने वालों के लिए हमने दुगना अजर तैयार कर रखा है। और एक मकाम पे फरमाया कि जो सब्र करने वाले हैं इनके लिए हमने बिला हिसाब व किताब अजर तैयार कर रखा है। और सबसे बड़ा अजर क्या है कि जो लोग सब्र करते हैं आजमाइशों के ऊपर, तकलीफ़ों के ऊपर, तो अल्लाह तबारक व तआला का साथ उनको नसीब होता है। अल्लाह कुरान में फरमाता है इन्नल्लाह मअस्साबिरीन, बेशक अल्लाह तबारक व तआला सब्र करने वालों के साथ है। अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगियों का अगर हम मुताला करें तो हमें मालूम होगा कि अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम सब्र करने वाले थे, वो आजमाइशों पर सब्र किया करते थे। आप हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी को पढ़ लीजिए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आपको आग में डाला जाता है, लेकिन आप उस पर सब्र करते हैं और उस आजमाइश में कामयाब निकलते हैं। अल्लाह का हुक्म होता है कि इब्राहीम अपने बेटे को ज़िबा कर दीजिए, तो आप अपने बेटे की गर्दन के ऊपर छुरी रख देते हैं, अल्लाह की रज़ा पर राज़ी रहते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुक्म होता है कि आप अपनी ज़ौजा और अपने बेटे को वादी गैर ज़ी ज़रा में छोड़ के आएँ, तो आप अपने बेटे और अपनी जो ज़ौजा हैं उनको वादी गैर ज़ी ज़रा में छोड़ देते हैं कि जहाँ पे इंसान तो क्या, वहाँ पे परिंदे भी नहीं थे। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म पर राज़ी रहे, उन्होंने अल्लाह के हुक्म पर लब्बैक कहा और सब्र करते रहे। हुज़ूर अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी को आप देख लीजिए कि नबी करीम अलैहिस्सलाम ने जब ऐलान नबूवत किया तो किन किन तकलीफ़ों का सामना हुज़ूर को नहीं करना पड़ा। अंबिया की ज़िंदगी हमें ये बताती है कि हमें अल्लाह की रज़ा पर राज़ी रहना चाहिए। हमारे ऊपर तकलीफ़ें आएँ, मसाइब आएँ, परेशानियाँ आएँ, हालात जैसे भी हों, हर हालत में अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा पर राज़ी रहना है और सब्र से काम लेना है। सब्र की उलमा ने 3 किस्में बयान की हैं। एक किस्म उसको कहा जाता है सब्र अलल इताअत, यानी इताअत पर सब्र करना। सब्र अलल इताअत क्या है? यानी जिन कामों का अल्लाह ने हुक्म दिया है उन कामों को बजा लाना, ये सब्र अलल इताअत है। यानी अल्लाह ने हुक्म दिया है कि नमाज़ पढ़नी है, तो जो शख्स नमाज़ पढ़ेगा तो वो अल्लाह के हुक्म पर सब्र करेगा। अल्लाह का हुक्म है कि रमज़ान शरीफ के रोज़े रखने हैं। इसी तरह और कई अहकाम हैं जो अल्लाह तबारक व तआला ने अपने बंदों को फरमाए हैं। तो ये सब्र अलल इताअत है और सब्र अलल इताअत पर अजर भी है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत का दिन होगा तो एक मुनादी निदा करेगा कि जो लोग सब्र किया करते थे वो तेज़ी से जन्नत में चले जाएँ। तो वो थोड़े से लोग होंगे तो वो जन्नत में जा रहे होंगे, तो फरिश्ते उनसे पूछेंगे कि तुम किस तरह का सब्र किया करते थे, तुम्हारे ऊपर आजमाइशें, मुसीबतें, कौन सी तकालीफ आती थी कि तुमने उन पर सब्र किया। तो वो कहेंगे कि हम अल्लाह तबारक व तआला और उसके रसूल के हुक्मों की बजा आवरी किया करते थे और अल्लाह और उसके रसूल के हुक्मों की तामील करने पर हम सब्र किया करते थे, तो इसलिए आज हमें जन्नत नसीब हो रही है। दूसरा है सब्र अनिल मासिया, यानी गुनाहों से अपने आप को बचाना। जिन कामों से अल्लाह और उसके रसूल ने मना कर दिया, अल्लाह का हुक्म है कि ज़िना के नज़दीक भी नहीं जाना, तो सारे असबाब होने के बावजूद कोई शख्स ज़िना से बाज आ जाए, बुराई से बाज आ जाए, तो उसने सब्र अनिल मासिया किया, यानी उसने अपने आप को रोका गुनाह से। तो ये है सब्र अनिल मासिया। और एक है सब्र अलल बला, यानी आजमाइशों पर सब्र करना, तकालीफ पर सब्र करना। इसके पाक में आता है नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, किसी शख्स के ऊपर कोई तकलीफ आती है और वो उसके ऊपर सब्र करता है, हत्ता कि अगर किसी के पाँव में कांटा चुभता है तो फरमाया अल्लाह तबारक व तआला इसके बदले में भी उसके गुनाहों को मिटा देता है। और एक हदीस में आता है नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब किसी शख्स के ऊपर तकलीफ़ें आती हैं
اور وہ ان کے اوپر صبر کرتا ہے، اتنا صبر کرتا ہے کہ ایک وقت آتا ہے کہ جب وہ زمین پر چل رہا ہوتا ہے تو اس کے اوپر کوئی گناہ نہیں ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو مشقتوں میں رہتا ہوا پیدا کیا ہے، انسان کی تخلیق ہی ایسے ہے، انسان کو ڈیزائن ہی ایسے کیا گیا۔ فرمایا لا اقسم بہذا البلد وانت حل بہذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الانسان فی کبد۔ فرمایا کہ ہم نے انسان کو مشقتوں میں رہتا ہوا پیدا کیا ہے۔ علماء تفاسیر نے لکھا کہ جب انسان کا خمیر گوندا گیا تو اس کے اوپر 39 دن غموں کی بارش ہوئی اور ایک دن صرف خوشیوں کی بارش ہوئی۔ تو خوشیوں اور غمیوں میں یہ تناسب ہے، تو پھر ہمیں اللہ کی رضا پر راضی رہنا چاہیے، اللہ جس حال میں رکھے۔ مولانا محمد علی جوہر آپ قید میں تھے تو ان کو بتایا گیا کہ آپ کی جو بیٹی ہے وہ انتقال کر گئی۔ کچھ دن کے بعد پھر بتایا گیا کہ آپ کی دوسری بیٹی کا بھی انتقال ہو گیا۔ تو مولانا محمد علی جوہر نے ایک بڑا خوبصورت شعر کہا۔ آپ کہنے لگے کہ ہم کو تمہاری صحت منظور ہے لیکن اس کو اگر نہیں منظور تو ہم کو بھی منظور نہیں۔ تو ہمیں اللہ کی رضا پر راضی رہنا چاہیے۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ قیامت کا دن ہوگا تو صبر کرنے والوں کو جب جنت نصیب ہوگی تو کچھ لوگ تمنا کریں گے کہ کاش ہمیں بھی دنیا میں لوہے کی کینچیوں سے کاٹ دیا جاتا تو آج اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی یہ درجات نصیب کرتا۔ نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب کسی شخص کا بچہ فوت ہو جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں سے فرماتا ہے کہ میرے بندے کا یہ لخت جگر تھا، یہ اس کو اتنا پیارا تھا اور تم نے اس سے جدا کر لیا، تو میرا بندہ کیا کہتا تھا؟ تو فرشتے عرض کرتے ہیں اللہ تیرا بندہ تیری رضا پہ راضی تھا، وہ پڑھ رہا تھا انا للہ و انا الیہ راجعون، میرے رب کا مال تھا رب نے لے لیا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں سے فرماتا ہے میرے فرشتوں وہ بندہ ہو کے میرے اوپر راضی تھا تو میں تو اس کا رب ہوں، تو میرے فرشتوں تم گواہ ہو جاؤ میں بھی اپنے بندے سے راضی ہو گیا ہوں۔ ایک عورت حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئی، عرض کرنے لگی یا رسول اللہ مجھے مرگی کے دورے پڑتے ہیں تو میرے لیے دعا کر دیجیے۔ تو حضور نے فرمایا اگر تو کہے تو میں تیرے لیے دعا کر دیتا ہوں، لیکن اگر تو اس پہ صبر کرے تو حضور نے فرمایا پھر تیرے لیے جنت ہے۔ تو اس نے عرض کی حضور میں جنت کی طلبگار ہوں، میں صبر کروں گی تاکہ مجھے جنت مل جائے۔ تو تکالیف پر ہمیں صبر کرنا چاہیے۔ ہمیں ایک بڑا خوبصورت وظیفہ بتایا گیا، فرمایا کہ جب تمہارے اوپر کوئی تکلیف آئے کوئی مصیبت آئے کسی بھی حوالے سے تو فرمایا انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھو، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں اس سے بہتر عطا فرمائے گا۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شوہر کا جب انتقال ہوا تو نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ان کے گھر تشریف لے گئے تو حضور نے فرمایا تم انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھو تو تمہیں اس سے بہتر نصیب ہوگا۔ تو انہوں نے عرض کی حضور ابو سلمہ سے بڑھ کر تو کوئی شوہر بہتر نہیں ہو سکتا، لیکن آپ کا حکم ہے تو میں پڑھوں گی۔ تو وہ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھتی رہی، اور ایک وقت آیا کہ جب حضور نے پیغام نکاح ان کو بھیجا اور پھر ان کا نکاح حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ہوا۔ اور پھر ام سلمہ کہا کرتی تھی ہاں واقعی ابو سلمہ سے بڑھ کر اگر اچھا شوہر مجھے ملا ہے تو وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی صورت میں ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جس شخص میں 4 خصلتیں پائی جائیں گی تو وہ جنتی ہے۔ فرمایا وہ لا الہ الا اللہ سے اپنی جان اور مال کی حفاظت کرے، دوسرے نمبر پہ جب اس کے اوپر کوئی نعمت ہو تو وہ اللہ کا شکر ادا کرے، اپنی گناہوں کی بخشش اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگتا رہے، اور چوتھے نمبر پہ فرمایا کہ جب اس کے اوپر کوئی تکلیف آئے، جب اس کے اوپر کوئی آزمائش آئے تو وہ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھے۔ فرمایا یہ 4 چیزیں جس شخص میں ہوگی تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو جنت نصیب فرمائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ جل شانہ ہمیں اپنی زندگیوں میں صبر شامل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔